नाज़रीन, इस वक्त की सबसे बड़ी गर्मा गर्म दिल हिला देने वाली ब्रेकिंग न्यूज़ वज़ीर दाखिला की जानिब से जारी करदा वो गैर कानूनी गैर अखलाकी शाही फरमान है जो उन्होंने कराची के अमन को मुहर्रम के पहले ही दिन तहस व नहस करने के गर्ज से जारी किया है। ये ऑर्डर ई जोन के DIG उस्मान गनी सिद्दीकी के तब्दीली और उनकी जगह खुद वज़ीर दाखिला की फरमाइश पर, उनकी चाहत पर, उनके अपने भांजे PSO ग्रेड 19 के ऑफिसर डॉक्टर फर्रुख लंजार को DIG ईस्ट बनाने का है। अब अंदाज़ा ये लगाएं कि कहते हैं कि जिस तरीके से मोमबत्ती जब बुझने जाती है तो बुझने से पहले वो एक पटाखा छोड़ती है, एक धमाका करते उसके बाद बुझ जाती है, अंधेरा फैल जाता है। इसी तरीके से वज़ीर दाखिला ज़िया लंजार के इक़्तिदार का सूरज गुरूब होने को है। सबको पता है कि वो गिनती के चंद दिनों के मेहमान हैं। जाते जाते उन्होंने इतनी बड़ी यानी कि हरकत कर दी है, इतनी बड़ी साजिश कर दी है कि मुहर्रम के पहले दिन ही ई जोन के DIG को तब्दील कर दिया गया। ये किसके ख़िलाफ़ साजिश है? आया ये वकला के ख़िलाफ़ साजिश है या कि ख़ुद अहले तशी के ख़िलाफ़ साजिश है या कि ये सुन्नियों के ख़िलाफ़ साजिश है? किसकी फरमाइश पर, किसके कहने पर, किसके मुतालबे पर जो है ये इतनी बड़ी इंतज़ामी तब्दीली मुहर्रम के पहले ही रोज़ की गई? हालांकि कभी इसकी कोई नज़ीर जो है वो कराची की इंतज़ामी तब्दीलियों में ढूंढने से भी नहीं मिलेगी कि मुहर्रम से पहले ही तमाम इंतज़ामी ट्रांसफ़र पोस्टिंग जो है वो उस पर पाबंदी आयद कर दी जाती है। लेकिन ये पहला मौका है कि इतना नाजुक तरीन सूरत हाल में जो है वो इतना बड़ा फ़ैसला कर लिया गया है और उस पर अमल दरामद भी हो चुका है। स्क्रीन पर ये आप ऑर्डर की कापियाँ देख रहे हैं कि किस तरीके से जो है ग्रेड 19 के एक जूनियर तरीन अफसर को जो है वो DIG के ओहदे पर तैनात कर दिया गया है। इस गैर कानूनी गैर अखलाकी ऑर्डर को लेकर जो है कराची के वकला में भी इस वक्त गम व गुस्सा पाया जाता है और वो उसे जो है सुप्रीम कोर्ट की एक रूलिंग की जो है वो सरीहन जो है खिलाफ वर्जी करार दे रहे हैं और उसी को लेकर जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो है वो एक पटिशन करने जा रहे हैं कि ये जो है कराची के अमन को तहस नहस करने के लिए और वकला बरादरी में जो है वो गम व गुस्सा फैलाने के लिए जो है ये ऑर्डर जो है करवाया गया है। तो अब देखना ये कि इस ऑर्डर को किस तरीके से सिंध हुकूमत जो है वो कायम व दायम रखती है या कि इस ऑर्डर के गैर अखलाकी और गैर कानूनी होने की वजह से इस ऑर्डर को वापस लिया जाता है। कहा यह जा रहा है कि ये साजिश काफ़ी दिनों से चल रही थी। इसी साजिश के नतीजे में 2-3 रोज़ कबल जो है ख़ुद 12 जून को जो शेखुपुरा पंजाब से एक पुलिस पार्टी आई थी, उस पुलिस पार्टी को भी जो है वो ईस्ट जोन की पुलिस पार्टी के ज़रिए मुकाबले में जो है मरवाने की एक साजिश की गई थी जो कि नाकाम बना दी गई थी। उस साजिश का मकसद ही ख़ुद उस्मान गनी सिद्दीकी को इस मनसब से जो है वो बेदखल करवाना था और उनकी जगह ख़ुद वज़ीर दाखिला ने अपने भांजे यानी कि डॉक्टर फर्रुख लंजार की पोस्टिंग करवाना थी। अब 1-2 रोज़ कबल जो है ख़ुद ठट्ठा में मॉडल पुलिस स्टेशन के इफ्तिताह के मौके पर वज़ीर दाखिला जो है वो सिंध पुलिस के IG को वहाँ ना आने पर जो है वो आड़े हाथों ले चुके हैं। उनकी खुल कर वो तज़लील, उनकी खुल कर वो बेइज्जती कर चुके थे। ख़ुद ये यहाँ तक वज़ीर दाखिला ने कह दिया था कि उसका और मेरा क्या मेल जोल है, वो एक सरकारी मुलाजिम है, यानी कि हम सरकार हैं और वो हमारे नौकर हैं, नौकर मालिक का क्या आपस में झगड़ा हो सकता है। ये तासुर उन्होंने मीडिया के सामने किया और उस वक्त ख़ुद DIG हैदराबाद तारिक रज़ाक दारेजो भी मौजूद थे जो कि मुस्कुरा रहे थे वज़ीर दाखिला के इस किस्म की बेपरकी उड़ाने पर कि वो एक IG के मुतालिक कितनी गंदी ज़बान जो है वो कितनी जो है वो इस्तेमाल कर रहा है, कितनी रऊनत का मुज़ाहरा कर रहा है। लेकिन उसके अगले ही दिन जो है वज़ीर दाखिला ने जो है वो हाथ जोड़कर जो है IG सिंध से माफ़ी मांग ली। किसी को क्या मालूम था कि वज़ीर दाखिला की ये माफ़ी भी जो है वो मशरूत होगी, बग़ैर किसी शर्त के, बग़ैर किसी लालच के, बग़ैर किसी साजिश के। ये माफ़ी भी माफ़ी नहीं थी। यही वजह है कि इस माफ़ी के फ़ौरी बाद जो है ये गैर कानूनी गैर अखलाकी
شاہی فرمان جو ہے وزیر داخلہ نے جو ہے خود آئی جی سندھ غلام نبی میمن کا قاندہ استعمال کرتے ہوئے استعمال کر لیا۔ اب اس آرڈر میں خود ایک دو آرڈر آئی جی سندھ کے اپنے بھی ہیں، جس طرح شیراز نذیر کو جو ہے اسپیشل برانچ کا جو ہے وہ ڈی آئی جی تعینات کر دیا۔ یہ خود آئی جی کی ایک دیرینہ خواہش تھی جو کہ اس آرڈر میں، اس جھٹکے میں وہ بھی پوری ہو گئی۔ لیکن یہ جو پورا کا پورا آرڈر ہے یہ اس وقت کراچی کے امن سے جو ہے وہ ایک کھلواڑ کرنے کی بہت ہی خوفناک سازش ہے۔ میں جو ہے اس کو بہت ہی دوسرے انداز میں اس وقت دیکھ رہا ہوں کہ مجھے تو کراچی ایسٹ زون میں جو ہے وہ محرم کے جلسہ جلوس میں جو ہے وہ شعلے ہی شعلے جو ہے وہ چاروں طرف جو ہے وہ اٹھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کیونکہ خود اس وقت اس موجودہ جو نئے جو ڈی آئی جی کو ڈی آئی جی بنایا گیا ڈاکٹر فاروق لنجار میں کوئی صلاحیت نہیں ہے، یہ ڈسٹرکٹ نہیں چلا سکتے تو پورے ایسٹ زون کو تو کسی بھی صورت میں یہ چلانے کے قابل نہیں ہے۔ یہ پہلے ہی جو ہے وہ حیدرآباد میں جو ہے وہ ناکام ترین ایس ایس پی کے ایسس سے اپنا ریکارڈ قائم کر چکا، اور وہاں پر بھی جو وکلا سے جو ہے جنگ کے نتیجے میں انہیں خود وکلا کے مطالبے پر ہی وہاں سے نکالا گیا تھا، اور ابھی وکلا کا وہ مطالبہ اپنی جگہ پر قائم ہے کہ انہیں کوئی اہم منصب نہ دیا جائے، لیکن اب کراچی میں جو ہے ان وکلا کو چھڑانے کے لیے، ان وکلا کو مشتعل کرنے کے لیے، ان کی وہ بجھی ہوئی چنگاری کو مزید ہوا دینے کے لیے جو ہے ڈاکٹر فاروق لنجار کو جو ہے ڈی آئی جی بنا کر جو ہے وہ انہیں یہ چیلنج کر دیا گیا کہ اگر تم میں ہمت ہے، وکلا میں اگر طاقت ہے تو وہ اس ڈاکٹر فاروق لنجار کو جو ہے وہ اس منصب سے ہٹا کر دکھا دے۔ یہ ایک کھلی دھمکی ہے خود کراچی کے وکلا کے لیے، سندھ کے وکلا کے لیے، کہ جس ایس پی کو انہوں نے اپنے مطالبے پر جو ہے وہ حیدرآباد سے تبلیغ کر دیا تھا، وہی ایس پی نہ صرف پرموٹ اس کو کروا دیا گیا بلکہ انہیں ترقی دے دی گئی ہے وکلا سے لڑنے کا، وکلا کو منہ دینے کا، وکلا پر ٹارچر کرنے کا، وکلا کے آگے فرعون بننے کا، چنگیز خان بننے کا انہیں انعام دیتے ہوئے جو ہے وہ ڈی آئی جی ایسٹ بنا دیا گیا ہے۔ یہ اب کراچی کے وکلا کو سوچنے کی بات ہے کہ وہ اس پر کیا کرتے ہیں، اپنے اوپر مسلط کی گئی اس موت کو وہ کیسے اپنے اتحاد سے، اپنی یکجہتی سے اسے یہاں سے تبدیل کرنے میں، اسے ہٹانے میں، اسے بھگانے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ دوسری جانب جو ہے یہ ایک مذہبی مسئلہ ہے، یہ بڑا سینسیٹیو معاملہ ہے کہ عثمان غنی صدیقی، یعنی صرف نام ان کا عثمان غنی ہے، کیا اس وجہ سے جو ہے وزیر داخلہ نے ایک تیر سے دو نہیں، تین نہیں، چار نہیں، پانچ شکار کرتے ہوئے جو ہے کسی لابی کو، کسی مذہبی فرقے کو، کسی مذہبی گروپ کو خوش کرنے کے لیے کیا انہیں تبدیل کروایا ہے، اور انہی کے مسلک سے تعلق رکھنے والے ایس پی کی وہاں پوسٹنگ کروائی گئی ہے ایز اے ڈی آئی جی، یا کہ اس کے مقاصد کچھ اور ہے، سیاسی مقاصد ہیں۔ لیکن جو بھی ہے اس کے نتیجے میں کراچی کا امن جو ہے وہ تیس و نیس ہو سکتا ہے، یا اسے تیس و نیس کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، نہ میرے نمائندہ خصوصی ہمراز راہی یا گورو جی یا کوئی پجارن جی کی رپورٹ ہے، یہ خود حساس اداروں کی اپنی خفیہ رپورٹیں جو کہ انہوں نے اس وقت برق رفتاری سے جو ہے وہ صوبائی حکومت کو بالخصوص اور وہاں کی حکومت کو بالعموم بھجوا دیے کہ اس ٹرانسفر کو اگر اس موقع پر نہیں روکا گیا تو کراچی میں خون خرابہ پیدا ہونے کا یا خون خرابہ کروائے جانے کا خدشہ ہے۔ اس ایک پوسٹنگ کو لے کے، یہ پوسٹنگ نہیں، توپ کا ایک گولہ ہے جو کہ وزیر داخلہ کی جانب سے پھینکا گیا ہے، بیک وقت جو ہے وکلا کو اور مذہبی گروپوں کو جو ہے مشتعل کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس ایک آرڈر کے ذریعے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔